एहसास मोहब्बत का मेरी ज़ात पे रख दो तुम। ऐसा करो हाथ मेरे हाथ पे रख दो तुम। मालूम है धड़कन का तकाजा भी है, लेकिन ये बात किसी खास मुलाकात पे रख दो तुम। मैं शदीद गर्मी में अपने दोनों बच्चों को स्कूल से लेकर गली में दाखिल हुई, तो मेरी नज़र सामान से भरे ट्रक पर पड़ी, जिससे मजदूर घर का सामान उतारकर नए घर में दाखिल हो रहे थे। तो गोया मकान बिक गया। चलो अच्छा हुआ, अल्लाह करे कोई अच्छे हमसाए आए हैं, मेरी कंपनी भी बन जाएगी। वरना तो हम जब से इस इलाके में शिफ्ट हो गए हैं, बोरियत ही बोरियत रही है। आसपास मेरी उम्र की कोई औरत और ना ही मेरे बच्चों का हम उम्र कोई बच्चा है। मैं दिल ही दिल में सोचती हुई घर में दाखिल होते साथ ही पंखा चलाया, बच्चों को बारी बारी नहलाया, फिर उनके लिए खाना लगा दिया। खाने के बाद मेरे बच्चे ज़रूर एक गिलास दूध पीते और फिर बिस्तर पर चले जाते। दोपहर की थोड़ी सी नींद लेते। इस वक्त मुझे दीगर काम निपटाने का मौका मिल जाता। शाम से कुछ देर पहले उठ जाते, आधा घंटा कार्टून देखते, फिर अपना होमवर्क करते। इतने में उनके पापा आ जाते, तो उनके साथ कुछ वक्त बिताते और फिर उनके कारी साहब आ जाते, उनसे सबक पढ़ते और रात का खाना खाते, जिस पर मैं अक्सर ही एहतमाम करती कि वाहद रात का खाना था जो अक्सर सब एक साथ खाते थे। और मुझे अपने शोहर और बच्चों के लिए नए नए खाने पकाने के साथ नित नए मीठे बनाकर रखने का हमेशा से शौक था। अबू के घर भी ये शौक अबू बगैर किसी हीलो हुज्जत के पूरा कर दिया करते थे, और शौहर के साथ भी अपना शौक जारी रखने में कोई पाबंदी नहीं थी। शुरू शुरू में रमीज़ को मेरी ग्रोसरी लिस्ट में नित नई चीज़ों को देखकर कोफ्त होती थी। ये क्यों चाहिए, क्या करोगी? मगर जब मैं कुछ नया बनाकर रखती तो उनको अच्छा लगता, लेकिन अपनी मर्दाना सिद्ध से मजबूर अक्सर एतराज़ कर ही जाते। लेकिन उन सब के बावजूद मेरी नई नई चीज़ें बनाने, इन्हें खूबसूरती से सजाकर पेश करने के शौक में कमी ना हुई। बच्चे भी मेरे खानों और हमेशा के पेश करने के अंदाज को सराहते, तो मुझे दिली खुशी होती। आज मैंने ख़ास एहतमाम के साथ मीठे में टर्किश डिश तायर इंसू बनाई थी। खाने के बाद उसे खूबसूरत सजावट के साथ पेश किया, तो बच्चे खुशी से झूमने लगे। रमीज़ के चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर दिन भर की सारी थकन उतर गई। इन्हें भी ये मीठा पसंद आया। शोहर की हल्की सी तारीफ भी बीवी का दिल बाग बाग कर देती। हर रोज़ की तरह अगला दिन भी इसी रूटीन से शुरू हुआ। बच्चों के स्कूल चले जाने के बाद किचन समेटने ही लगी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोना है। मैं साथ वाले घर में शिफ्ट हुई हूँ। कुछ अंदाज़ा नहीं कि करीबी बाजार कहाँ होगा। घर का और किचन का कुछ ज़रूरी सामान लेना था। मैंने साथ वाले दोनों घरों को भी दस्तक दी, मगर कोई जवाब नहीं आया। शुक्र है आपने दरवाज़ा खोल दिया। पुरकशिश शक्लो सूरत की दुबली पतली मेरी हम उम्र औरत ने दरवाज़ा खोलते ही अपनी परेशानी जाहिर की। ओह, आप सबसे पहले तो खुश आमदीद, अंदर आए। मैंने रस्मी मेहमान नवाजी का इजहार किया। नहीं, बिल्कुल नहीं, मेरे पास बिल्कुल वक्त नहीं। बच्चों को स्कूल भी लेकर जाना है, बैंक में भी कुछ काम है, अनम का यूनिफॉर्म भी उनकी स्कूल शॉप से खरीदना है, फिर किचन का सामान लेकर मुश्किल से घर पहुंचूंगी, तो बच्चों को स्कूल से पिक करने का वक्त हो जाएगा। आप प्लीज़ मुझे अच्छी मार्केट का बताइएगा। सब्जी फल मैंने कभी ठेलों ठेलों से नहीं लिए। मोना बातों की काफ़ी शौकीन लगती थी। आई एम सॉरी, मगर मुझे तो कुछ पता नहीं। ये सारी खरीदारी मेरे शौहर करते हैं, तो मुझे कुछ अंदाज़ा नहीं कि करीब अच्छी मार्केट कहाँ होगी। मैं शर्मिंदा सी हुई। ओह, ओके, चले कोई बात नहीं, मैं खुद ही तलाश करती हूँ। चले, मैं चलती हूँ। बच्चे गाड़ी में इंतज़ार कर रहे हैं, फिर मिलते हैं। उसने गाड़ी में बैठते हुए पीछे मुड़कर मुझे हाथ हिलाया। वो गाड़ी खुद चलाती थी, और गाड़ी चलाने वाली खवातीन हमेशा से ही मेरी कमजोरी रही हैं। अबू के घर कुछ अर्सा अबू और भाई की सरपरस्ती में गाड़ी सीखी और चलाई भी। फिर शादी हो गई। शादी के बाद भी अक्सर दिल में ख्वाहिश हुई, मगर रमीज हंस कर टालते थे, तो मैं भी इसरार ना करती। मगर आज उसे गाड़ी चलाता देखकर एक खौफ सी उठी। सोई हुई ख्वाहिश ने गोया अंगड़ाई ली थी।
مجھے مونا اچھی لگی، ہنس مکھ اور ڈیسنٹ، اس سے دوستی ہو سکتی ہے۔ میں بیرونی دروازہ بند کرتے واپس کچن میں آتے ہوئے سوچا دوپہر کو بچوں کو اسکول سے واپسی پر مونا پھر نظر آئی۔ وہ اپنی گاڑی کی ڈگی سے کچھ سامان نکال رہی تھی۔ اس کے اور میرے گھر کے درمیان صرف دو گھر۔ کیا حال ہے؟ معذرت، میں صبح آپ کا نام پوچھنا تو بھول ہی گئی۔ اصل میں اتنی جلدی میں تھی نا، بس اب بھی نکلنا ہے۔ اصل میں بچوں کی تیراکی کی کلاس کا وقت ہو رہا ہے، پھر بچوں کی اسکول فیلو کی میکڈونلڈ میں سالگرہ کی تقریب ہے، وہاں بھی جانا ہے۔ شام گئے تک کی واپسی ہوگی۔ ابھی تو ابھی تو پوری طرح گھر بھی سیٹ نہیں۔ وہ بولنے پر آتی تو اس کی زبان کی روانی دیکھنے والی۔ جی میرا نام کرن ہے، آپ نے اپنا نام مونا بتایا تھا نا؟ آپ کو مارکیٹ مل گئی تھی؟ ارے مونا، الماس الماس عمران، مونا تو بس عمران پیار سے بلاتے ہیں، ان کا تو بس نہیں چلتا کہ بس۔ خیر مجھے مارکیٹ مل گئی تھی۔ حیرت ہے، تمہارے گھر کے اتنے نزدیک ہے اور تم نے دیکھی نہیں۔ مجھے تو خود دیکھ کر حیرت ہو رہی۔ علاقے کے اس شہر میں بھی اب بین الاقوامی معیاری مارکیٹ کھل گئی ہے، آل ان ون اسٹور تھا۔ میرا تو کام بن گیا، تقریباً ساری ہی شاپنگ ہو گئی، بس کچھ گھر کی آرائش کا سامان رہ گیا تھا، وہ اب ہفتہ اتوار کو خریداری کروں گی۔ چلو میں چلتی ہوں، بچوں کی تیراکی کی کلاس کا وقت ہو رہا ہے، پھر ملتے ہیں۔ تم سے مل کر بہت خوشی ہوئی کرن، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ اس نے اپنائیت اور خوش دلی سے مجھے اور اپنی شاندار گاڑی میں بیٹھ کر چلی گئی۔ اس کی شخصیت میں جیسے کوئی سحر تھا، خوش لباس، خوش گفتار، خوش شکل اور چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ سجائے رکھنے والی۔ مجھے آج اس کے لیے کچھ اچھا سا پکا کر اس کے گھر دینا چاہیے۔ بیچاری ابھی ابھی تو شفٹ ہوئی ہے، اور کتنے کام ہوتے ہیں شفٹنگ کے۔ پھر جب ذرا گھر وغیرہ سیٹ کر لے گی تو رمیز سے پوچھ کر اسے کھانے یا چائے پر مدعو کروں گی۔ میں دل میں سوچتی ہوئی بچوں کے ساتھ گھر میں داخل ہوئی۔ بچوں کو روز کے معمول کی طرح نہلایا، استری ہوئے نئے کپڑے پہنائے، کھانا اور دودھ کا اجلاس دیا، بستر پر آرام کرانے کی غرض سے لٹایا۔ میں نے بہت چاؤ سے بریانی پکائی، بریانی کے لیے گوشت نکالا اور ساتھ ساتھ میٹھا بھی تیار کرنا شروع کر دیا۔ رمیز آفس سے گھر میں داخل ہوئے اور ساتھ ہی خوبصورت الفاظ میں کھانے کی بھینی بھینی خوشبو کی تعریف کی۔ ہر مرد کی طرح رمیز تعریف کے معاملے میں کنجوس تھے، مگر شاذ و نادر کر ہی دیتے۔ میرا دل خوشی سے اپنی جگہ نہ رہا۔ مونا کے گھر بریانی اور میٹھا دینے کے لیے مشکل سے راضی ہوئے، مگر ہو گئے۔ رمیز کی یہ عادت مجھے پہلے دن سے کھلتی تھی، ان سے کوئی بھی بات منوانے کے لیے مجھے 100 جتن کرنے پڑتے، اکثر مان جاتے تھے، مگر جب میں اچھی طرح اپنا دل بسیج چکی ہوتی۔ آج بھی ایسا ہی ہوا، جب دیکھا کہ میرا دل پھوٹ پھوٹ کر رو دینے کو چاہ رہا ہے اور میں نے سارا دن